शेख अब्दुल कादिर जीलानी सैयद गौस आज़म की तो क्या शान है। आप वलियों के सरदार हैं और सुभान अल्लाह आप इस मर्तबे पर फाइज हैं कि उलमा कहते हैं अगर आज भी किसी को विलायत मिलती है तो गौस पाक के दर से मिलती है। इस कदर बड़ा मर्तबा है आपका। अच्छा, गौस पाक कुछ औलिया किराम जो है ना, उनकी सीरत को अगर आप पढ़ें ना तो उन कई ऐसे औलिया हैं कि जिनकी सीरत में, जिनकी लाइफ में कोई टर्निंग पॉइंट आया, ऐसा मौका आया कि उन्होंने तौबा की और अल्लाह ने वो तौबा ऐसे कबूल फरमाई और उनको इतना बड़ा दर्जा दिया कि वो औलिया किराम में शामिल हो गए और बड़े दर्जे पर पहुंचे। बहुत सारे औलिया किराम, हजरत फुज़ैल बिन इयाज़ हैं, ठीक है ना, आप पहले डाकू थे, तौबा की, सच्ची तौबा की, अल्लाह ने वली बना दिया। हबीब अजमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह इससे पहले सूदखोर थे, सच्ची तौबा की, अल्लाह ने विलायत दे दी। और आगे चलें, हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला के बारे में भी आता है, पहलवान थे, तौबा की, विलायत की तरफ आ गए। शेख खुद मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह, ख्वाजा गरीब नवाज, आप एक नौजवान थे, पंचक्की और बाग मिला था विरासत में, पैसे वाले थे, मगर अदब किया एक बुजुर्ग का। आपके पास वो बुजुर्ग आए, आपने उनकी खैर खाही की, उनकी खिदमत की। शेख इब्राहिम कंदोजी आए थे, उनके अपने झोली से एक टुकड़ा निकाल कर खिलाया। क्या टुकड़ा खिलाया कि दिल की दुनिया ही बदल कर रख दी, गरीब नवाज बना दिया। तो ये कई बुजुर्गों की लाइफ को अगर आप पढ़ें तो देयर वाज सम टर्निंग पॉइंट इन देयर लाइफ और उस वजह से वो अल्लाह के वली बन गए। यहाँ एक और खूबसूरत नुक्ता बयान कर दूं कि इसका मतलब ये हुआ कि मैं चाहे कितना ही गुनाहगार क्यों ना हूं, मेरा रब जब चाहे मुझे भी वली बना सकता है। हाँ, हैं तो हम भी बुरे ना, लेकिन मायूस नहीं होना है। अगर अल्लाह ने चाहा, क्या पता कौन सी मकबूलियत की घड़ी हो, कौन सी किसी बुजुर्ग की नज़र पड़ जाए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन कैसे बने, बाअदब थे ना, बुजुर्गों का अदब किया। तो ये भी याद रखना है कि जिंदगी भर बाअदब रहो, बुजुर्गों का अदब करते रहो, उनकी निगाहों में रहो। किसी वली की निगाह पड़ गई तो क्या पता तुम्हें भी अल्लाह अपना वली बना ले। निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर। अब मेरे पीरो मुर्शिद का शेर सुनो, जो आपने एक दुआ की है ना, हो सकता है किसी के दिल में आता हो यार मैं और अल्लाह का वली, अरे पढ़ो तो सही। अल्लाह ने जब चाहा तो किस किस को वली, हज़रत बिश्र हाफी शराबी थे, हैं, अल्लाह के नाम की ताजीम की, अल्लाह ने कैसा वली बना दिया कि उनकी ताजीम में फिर चौपाए जमीन पर जो है वो रास्तों में गंदगी नहीं करते थे। अल्लाह जिसे चाहे नवाज दे। पीरो मुर्शिद का दुआ करते हैं, हम भी शामिल हो जाते हैं। कसीदा बुर्दा भी पढ़ा गया है, कहा क्या मालूम आज ही दुआ किसी के हक में कबूल हो जाए। तो अपनी विलायत की खैरात दे दे, तू अपनी विलायत की खैरात दे दे, मेरे गौस का वास्ताया इलाही, मेरे पीर का वास्ताया इलाही। तो मांगते रहा करें अल्लाह से, मेरे रब के खजानों में कमी नहीं है। हाँ, वो जिसे चाहे अपनी विलायत अता फरमा दे। अच्छा, फिर लेकिन शेख अब्दुल कादिर जीलानी सैयदी गौसे आज़म वो अजीम हस्ती हैं कि आप चोजन वन थे, आप मादरजाद वली हैं, बल्कि आपको तो विलादत से पहले ही सेलेक्ट कर लिया गया था। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह की शान है, अल्लाह जिसे चाहे अता फरमाए। तो दो छोटे छोटे वाकयात हैं, वाकयात ऐसे हैं जो आपने कई बार सुने होंगे, मगर कहते हैं ना कि बुजुर्गों की बातें जितनी बार सुने सीखने को मिलता है, मोहब्बत बढ़ती है। मगर मैं यहाँ उसके जरिए कुछ बातें, कुछ मदनी फूल बयान करना चाहता हूँ। नंबर 1, बगदाद शरीफ में एक नौजवान था और उसने देखा कि एक नहर में एक सेब तैर रहा है। भूख लगी थी, सेब उठाया और खा लिया और उसके बाद ख्याल आया कि ये तो मैंने किसी का हक ले लिया है, मुझे तो माफ़ी मांगनी चाहिए। तलाश करते करते एक बाग में पहुंचे, देखा सेब का बाग था। मालिक से कहा हज़रत माफ़ कर दें, आपके बाग का सेब खा लिया मैंने। कैसे तो माफ़ नहीं करूँगा। अच्छा, कैसे माफ़ करेंगे? कि 2 शर्तें हैं। क्या शर्तें हैं? पहली शर्त ये कि इतने इतने दिन मेरे बाग की रखवाली करनी होगी, मजदूरी करनी होगी। ठीक है, एक सेब का हक बख्शवाने के लिए बाग के मजदूर बन गए, पानी देने वाले बन गए। आज का कोई बंदा होता कहता है एक तो माफ़ी मांगने आया हूँ, नहीं देनी तो नहीं दो, मैं जा रहा हूँ वापस। नहीं, पर्टिकुलर टाइम, 1 महीना 2 महीना जितना भी टाइम था, उन्होंने मेहनत की, मजदूरी की, पानी दिया। जब वो टाइम पूरा हुआ तो कहा हज़रत अब तो माफ़ कर देगा। नहीं, अब दूसरी शर्त है। दूसरी शर्त क्या है? मेरी बेटी से शादी करनी होगी। और सुनो, मेरी बेटी अंधी है, कानों से बहरी है, हाथों से लूली है, पैरों से लंगड़ी है, बोल भी नहीं सकती है।
बताओ, इतने सारे नौजवान बैठे हैं, इतनी सारी कैटेगरीज बयान कर दी जाए तो कौन है जो शादी करेगा? मगर खौफ खुदा देखो, कहते फिर माफ़ कर देंगे, क्या फिर माफ़ कर दो। निकाह किया, अपने कमरे में गए, डर के वापस आ गए। कहते हैं हजरत गलती हो गई लगता है आपको, अंदर जो खातून है वो तो बोल भी सकती हैं, देख भी सकती हैं, सुन भी सकती हैं, खूबसूरत नौजवान दोशीज़ा है, और आपने तो कहा था आपकी बेटी माजूर है। मुस्कुराने लगे, कहा बेटा मैंने इसलिए कहा था वो अंधी है कि मेरी बेटी ने कभी हराम देखा नहीं है, बहरी इसलिए है कि कभी हराम सुना नहीं है, गूंगी इसलिए कभी हराम बोला नहीं है, लंगड़ी इसलिए कभी गैर बेपर्दा बाहर निकली नहीं है। मेरी बेटी बड़ी नेक है, मगर मुझे उस नेक बेटी के लिए एक अच्छा रिश्ता चाहिए था। जब तुम पहली बार मेरे पास आए सेब का हक बख्शवाने में, समझ गया तुम नौजवान अल्लाह का खौफ रखने वाले हो, तो मैंने तो एक और इम्तिहान तुम्हारा लिया। तुमने उतने महीने मजदूरी भी कर ली एक सेब के लिए। मैं समझ गया तुम बेहतरीन चॉइस हो मेरी बच्ची के लिए। बेटा वही तुम्हारी वाइफ है, जाओ एंजॉय करो अपनी लाइफ को, अच्छे तरीके से रहो, वही तुम्हारी ज़ौजा है। अब मैं सवाल ये करना चाहता हूँ, इतनी पाकीज़ा खातून हो, इतना खौफ खुदा वाला मर्द हो, जब ये जोड़ा बनता है तो उनके पैदा कौन होता है? उनके यहाँ जो औलाद होती है वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी पैदा होते हैं। ये गौसे पाक के वालिदैन का वाक़या है। बट ये वाक़या कई बार सुना। मैं इस वाक़े को बयान किसी मकसद के तहत कर रहा हूँ कि एक तो चले फैज़ान गौसे आज़म पता चले कि अल्लाह ने इनको पहले से ही सेलेक्ट किया हुआ था, ये ख़ानदान कैसा है। मगर इस पूरे वाक़े से दो बड़ी अहम बातें सीखनी है जो हमारी फैमिली लाइफ के लिए, हमारे अपनी ज़िंदगी के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब सबसे पहली बात कि हज़रत गौसे आज़म के जो नाना जान थे, उन्होंने गौसे पाक के वालिद में क्या क्वालिटी तलाश की? बैंक बैलेंस पूछा, ख़ानदान पूछा, स्टेटस पूछा? कुछ भी नहीं। देयर इज ओनली वन थिंग, खौफ खुदा है। उन्होंने अपनी नेक पारसा खूबसूरत बेटी का रिश्ता कर दिया। आज हम क्या चेक करते हैं, चाहे लड़के वाले हों चाहे लड़की वाले हों, हमारी चेकलिस्ट ही अलग है। लड़के वालों की चेकलिस्ट क्या होगी? लड़की खूबसूरत होनी चाहिए। अच्छा भाई, दूसरा क्या चेक करना है? खानदान क्या है। तीसरा, जहेज कितना लाएगी, पैसे वैसे हैं कि नहीं है। दो तीन चीजें चेक करनी है, पढ़ी लिखी है कि नहीं। अच्छा, लड़के को तलाश करना है तो लड़के में तो कहते हैं ना कि लड़के की खूबसूरती उसकी जेब से होती है, भले दिखता अच्छा ना हो, पैसे वाला हो तो फिर वो भी चल जाएगा। हाँ, वरना दो तीन चीजें चेक कर लेते हैं, पढ़ा लिखा है कि नहीं, कोई बड़ा गलत काम तो नहीं करता। अच्छा, हमारे गलत कामों की लिस्ट भी हमारी अपनी है। गलत काम क्या चेक करेंगे भाई? शराब तो नहीं पीता, जुआ तो नहीं खेलता, नशा तो नहीं करता, गलत गैदरिंग में तो नहीं है, बस कमाता कितना है ये पूछेंगे। अल्लाह अकबर। हम ये चेक करते हैं वो शराब नहीं पीता, यकीनन शराब पीना हराम, मगर नमाज ना पढ़ना उससे बड़ा हराम है। वो कौन चेक करता है? नोबडी वांट टू चेक इट। हमारी चेकलिस्ट ये है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों। गौसे पाक के नाना जान की क्या चेकलिस्ट थी कि अल्लाह को राजी कर रहा है कि नहीं। काश ये बात समझ आ जाए हमें। ये दोनों तरफ के खानदानों से मैं अर्ज कर रहा हूं, बुजुर्ग भी बैठे हैं यहाँ पर, नौजवान खुद बैठे हैं, वो भी कहें अपने माँ बाप को कि सबसे पहले मेरे लिए जो लड़की तलाश करनी वो ये देखिए कि वो दीनदार है कि नहीं, उसका ईमान और अकीदा क्या है। आज हम माल शक्लो सूरत तो देख लेते हैं, ईमान और अकीदा देखते हैं। हमने देखा कि किसी वालिद ने अपनी बच्ची की जबरदस्त तरबियत की, बापर्दा बनाया, औलिया कराम, साहबा कराम, अहले बैत की मोहब्बत पिलाई, मगर शादी के बाद पता चला कि ससुराल वाले कह रहे हैं बुर्का उतार दो, पर्दा खत्म करो और गौस पाक का नाम नहीं लेना, हमारे घर में जनाब साहबा का नाम मत लेना है। माद अल्लाह। फिर बाप आके रोता है कि यार मेरी बेटी के साथ क्या हुआ। आपको उस वक्त ख्याल नहीं आया? आप ये तो चेक करते हो कि कितना कमाता है, ये चेक करते हो कहां से कमाता है। हम में से कौन चेक करता है कि हराम कमाता है कि हलाल कमाता है? और माद अल्लाह अगर सूद का काम कर रहा है तो वो तो अल्लाह से जंग कर रहा है। आप अपनी बेटी उसके हाथ में दे रहे हो जो रब से जंग कर रहा है। बेशक बंगले गाड़ियां हैं, हमने देखा गाड़ी बंगले वालों के बंगले बिकते हुए कि बड़ा घर देखकर बच्ची दी और बाद में कंगाल हो गए, कर्जे में सारा घर ही बिक गया। यार आप जो असल चीज देखने वाली वो कोई देखने के लिए तैयार नहीं है। मैं आज एक जुमला देकर जा रहा हूं, अगर जिंदगी का ये उसूल, मैं कहता हूं बाज़ औक़ात माँ बाप बेचारे परेशान हो जाते हैं। मैं इसीलिए नौजवान इस्लामी भाइयों से भी, और चूंकि मेरा बयान लाइव जा रहा है, मैं उन बहनों से भी मुखातिब हूं कि अगर आप में हिम्मत हो, करेज हो, तो कम से कम अपने माँ बाप को ये कह दें कि और कोई चीज देखे ना देखें, ये देख लीजिएगा कि जिससे मेरा रिश्ता होने जा रहा है वो अल्लाह को राजी कर रहा है, अल्लाह को नाराज कर रहा है। दैट्स इट। ये मैं वन लाइनर फार्मूला दे रहा हूं। अगर आपने उधर रिश्ता किया कि जो रब को राजी कर रहा है, तो जो रब को राजी कर रहा है अल्लाह उसकी सारी दुनिया राजी कर देगा, उसके खानदान को खुश कर देगा। और जो अल्लाह को नाराज कर रहा है, रब जब चाहे उससे सारी नेमतें वापस ले लेगा, सारी खुशियां वापस चली जाएंगी, बर्बाद होने में वक्त नहीं लगेगा। हम वो बच्ची उसके हाथ में दे रहे हैं जो हराम के निवाले खिलाएगा हमारी बच्ची को, क्योंकि हराम कमा के ला रहा है। आने वाली नस्लें हराम पे पलेंगी। तो प्लीज सबसे पहले रिश्ता करने से पहले चेक करें ईमान, दीन, अकीदा।
اس کے بعد اس کی کمائی حلال ہے کہ نہیں, وہ نمازی ہے کہ نہیں. اور جو نوجوان بیٹھے نا, میں بڑی عجیب بات کرنے جا رہا ہوں. کتابوں میں لکھا کہ جس کی شادی نہیں ہوئی نا, اس پر ہونے والی اولاد کا ایک حق ہے نا. عجیب بات, ابھی شادی نہیں ہوئی اور اولاد کا حق ہے. ہاں, کتابوں میں لکھا. حق یہ ہے کہ اس کے لیے اچھی ماں تلاش کی جائے, اپنی ہونے والی اولاد کے لیے اچھی ماں تلاش کی جائے, کیونکہ ماں ہی پہلی درسگاہ ہے. آپ تو کام پہ جائیں گے, آپ کے ہونے والے بچے اگر اس ماں کے ساتھ ہیں کہ جس ماں کا دین ایمان ہی نہیں, جو خود ہی عبادت گزار نہیں, جو خود ہی معاذ اللہ اس کا عقیدہ درست نہیں. غوث پاک کی والدہ کیسی تھی؟ آپ پہلی بار مدرسے پہ گئے نا تو زبانی 18 پارے سنا دیے. قاری صاحب حیران, پہلا دن مدرسے میں, اچھا جب 18 سنا ہے تو 19واں بھی سنا ہوگا, اتنا ہی یاد. بولے یہ کتنے سے یاد کر لیے؟ کہ میری ماں 18 پاروں کی حافظہ تھی, میں ماں کے پیٹ میں تھا, ماں تلاوت کرتی تھی, میں قرآن یاد کر لیتا تھا. ٹھیک ہے, یہ غوث پاک کی کرامت ہے, مگر فیضان ضرور ملتا ہے ماں نیک ہو تو. پہلے زمانے کی عورتیں بچہ پیٹ میں ہو تو دودھ پلانے سے پہلے وضو, بچہ اگر گود میں ہو تو دودھ پلانے سے پہلے باوضو ہوتی تھی کہ میرا بچہ باوضو دودھ پیے. اچھی اچھی چیزیں. اب وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا, گھروں میں کوئی ایسی چیزیں لگاؤ تو جناب بچہ خوبصورت پیدا ہوگا. اور اللہ کے بندوں مکہ مدینہ لگاؤ, ماں دیکھتی ہے سارا دن تو بچے کے اندر نیکی مکے مدینے کی محبت آئے گی. عجیب انداز ہو گیا ہے. آپ کو پتا ہے خاتون جنت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسین امام حسن کو جب دودھ پلاتی یا جھولا دیتی تھی تو قرآن سناتی تھی. ہمارے ہم ہاتھ میں آئی پیڈ پکڑا دیتے ہیں, کوئی میوزیکل وہ کیا نام ہے آج کل کھلونے آ گئے, جھولے کے اوپر بھی جس کو سمجھ رہی ہے میوزک کی اس کو بھی میوزک سناتے سناتے سلا رہے ہوتے ہیں. اسٹارٹ سے ہی گھٹی میں ہم لوگ میوزک ڈال رہے ہیں اپنے بچوں کے, اور پھر کہتے ہیں بچے جناب بڑے ہو کے فرما بردار نہیں بن رہے, نیک نہیں بن رہے. بہرحال دا فرسٹ مین تھنگ جو میں آج غوث پاک کی سیرت کے عظیم واقعے سے درس دینے کی کوشش کر رہا ہوں, اللہ کرے کوئی ایک بھی میری بات لے جائے کہ یہ خوبصورتی, یہ مال, یہ دولت سب بات کی چیز ہے. اگر رب ہی ناراض ہے, اس کا دین ایمان ہی ٹھیک نہیں ہے, تو میری پوری زندگی کیسے گزرے گی؟ اللہ کو راضی کرنے والا ڈھونڈ لو, انشاءاللہ اللہ اس کو راضی کر دے گا, اس کی فیملی کو راضی کر دے گا. ہم نے دیکھا یار, اسکوٹر والے نوکری والے لوگوں کے ساتھ لوگوں نے رشتہ کیا, دینداری دیکھی, نیکی دیکھی, شرافت دیکھی, اللہ نے تھوڑے عرصے میں اس لڑکے کو ترقی دے دی. بڑے گھر میں شفٹ ہو گئے وہ لوگ, اللہ نے برکت, کیونکہ وہ اللہ کو راضی کرنے والی لائف گزارتے تھے. اور ہم نے بڑے بڑے بنگلوں میں دیکھا کہ رشتے کیے, اور تھوڑے عرصے بعد وہ بیچارہ قرضے میں آیا, اس کا سب کچھ بک گیا. ہم اللہ نہ کرے کسی کی بربادی کی دعا نہیں کر رہے, لیکن میں سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہماری پریورٹیز چینج ہو گئی ہیں, ہماری ترجیحات ہی کچھ اور ہیں. یہ نہ کرو, ہمیں ان چیزوں کو پہلے رکھنا. حدیث پاک ہے, نبی پاک کی احادیث ملتی ہے جس کا مضمون ہے کہ نکاح 4 وجوہات کی بنا پر کیا جاتا ہے, حسن دیکھ کر, مال دیکھ کر, خاندان دیکھ کر, یا دینداری دیکھ کر. آقا فرماتے تمہاری ناک خاک آلود ہو, دینداری دیکھ کر نکاح کیا کرو. 4 چیزوں کو پہلے ڈیفائن کیا اور پھر پریورٹی بتائی کہ سب سے بڑی چیز کیا ہے, کہ دینداری دیکھو پہلے. وہ کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے. اب آؤ اس واقعے سے دوسری بات کیا سیکھنے کو ملی, سبحان اللہ, کہ ماں باپ نیک ہو تو سبحان اللہ اولاد بھی نیک ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں نا آپ کے بچے نیک ہوں, یو ہیو ٹو چینج یور سیلف. یہ نہیں ہو سکتا باپ کہ میں جمعے کی نماز پڑھتا ہوں, میرا بچہ 5 ٹائم میں نمازی بن جائے. ماں کہ میں بے پردہ گھوموں, میری بچی با حیا ہو جائے. میں سارا دن جھوٹ بولوں, بچے میرے سچے ہو جائیں. ہم بدلیں گے تو ہماری اولاد پہ اثر آئے گا. ہاں, آج بھی دیکھیں جن کے گھروں میں نمازیں ہوتی ہیں, دادا دادی امی ابو, چھوٹے چھوٹے بچے جا نماز پہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, ٹوپی پہنیں گے, بچی چھوٹا سا دوپٹہ پہنے گی, نماز پڑھنے نہیں آئے گی پھر بھی نقل کرے گی. کیوں؟ دے آر انسپائرنگ ود دیئر پیرنٹس, وہ سیکھ رہے ہیں. اور جن کے گھروں میں ناچ گانے ہیں ان کے بچے باہر بھی آپ کو ناچتے نظر آئیں گے, باہر بھی گالیاں دیتے نظر آتے ہیں. تو گھر سے سیکھتا ہے انسان. تو جو چاہتا ہے کہ میری اولاد میرے لیے صدقہ جاریہ کا باعث بنے, پہلے اپنا ماحول تبدیل کریں, اپنے اندر بہتری لائیں, انشاءاللہ اس کا آپ رزلٹ دیکھیں گے. اور غوث پاک کی سبحان اللہ پھر تربیت کیسی ماں کی, تھوڑے سے بڑے ہوئے, بالے ہوئے, ماں کو کہتے ہیں بغداد جانا. کیوں جانا؟ علم دین سیکھنے جانا ہے. ماں بھی کیسی کمال کی, ٹھیک ہے بیٹا جاؤ, اب محشر کے دن ملیں گے. جوان بیٹے کو پتہ ہے اس دوران سفر ایسے نہیں ہوتے تھے, لانگ ٹریول ہوتے تھے, زندگی کا پتہ نہیں ہوتا تھا, اب قیامت کے دن ملاقات ہو. دین کے حوالے کر دیا اپنے بچے کو. آج ہمارا کیا حال ہے؟ بچہ ایسا بھی ہم نے دیکھا کہ اگر کسی کا نوجوان بیٹا تھوڑا دیندار بنے, تھوڑا اجتماع کی طرف, مدنی قافلوں کی طرف, تھوڑی سی چہرے پہ داڑھی آنا شروع ہو جائے تو کچھ ماں باپ ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں, ارے بھائی مولوی نہیں بننا ہے, نہیں جانا دیندار کی طرف. اچھا پھر بعد میں یہ بھی ہمیں پتہ چلا کہ کچھ ماں باپ نے دینداری سے روکا, اجتماع میں نہیں جانے دیا, مدنی قافلوں میں نہیں جانے دیا, اس کو دین کے کام سے روکا, اور ایسا بھی ہوا کہ پھر وہ ایسے دوستوں میں بیٹھا کے شرابی بن گیا, جواری بن گئے. اب ماں باپ کہہ رہے ہیں یار ہماری غلطی ہو گئی, ہم نے اس کو, ہم سوچ رہے تھے یار ایسا ہو جائے گا تو ویسا ہو جائے گا. ایک جملہ آج یاد کر لو, تم اپنی اولاد کو دین کے حوالے کر دو,
दीन औलाद तुम्हारे हवाले कर देगा। हाँ, अपनी औलाद को दीनदार बनाओ, फिर मत कहो मेरा अदब करो, वो दीन बताएगा। वो कुरान पढ़ेगा तो कुरान कहेगा उफ ना कहना, वो हदीस पढ़ेगा तो हदीस कहेगी कि माँ बाप को मोहब्बत से देखो तो हज का सवाब है। वो खुद आके आपके हाथ छूम रहा होगा क्योंकि उसको दीन सिखा रहा है। हम दीन से दूर करते हैं बच्चे को और बच्चा हमारे हाथ से भी चला जाता है। ये ना कीजिएगा। है वो जुमला है ना, मेजॉरिटी के लिए नहीं, सबके लिए नहीं, मेजॉरिटी के लिए कहा जाता है कि बच्चा दुनिया में तरक्की कर जाए ना, बड़ी डिग्रियां ले ले, बड़ा अफसर बन जाए, बहुत पैसे वाला बन जाए, बड़े जनाब दुनिया में नाम कमा ले, तो बाज़ औक़ात माँ बाप डर रहे होते हैं बात करते हुए कि यार अफसर है मेरा बेटा, बहुत बड़ा आदमी, कहीं नाराज ना हो जाए। हैं, ऐसा भी वक्त आ जाता है कि माँ बाप को बच्चे से बात करने में डर लगता है। और अब यकीन करो किसी का बेटा मुफ्ती बन जाए ना, सही आलिम बन जाए, बेशक मुफ्ती आजम बन जाए, मुबल्लिग आजम बन जाए, तो बेटा जब माँ से बात करेगा, वालिद से बात करेगा, उसे डर लगेगा कहीं माँ बाप को बुरा ना लग जाए। दिस इज द डिफरेंस। हाँ, आप ठीक है, मैं नहीं कहता दुनियावी तालीम ना दें, शरीयत के तकाज़ों के मुताबिक बच्चे को सिखाएं दुनियादारी, मगर दीन से दूर ना करना, क्योंकि दीन में जो माँ बाप का अदब है ना, जो प्रियोरिटी माँ बाप को दी गई है, हम वो दीन पढ़ाते ही नहीं है, बाद में खुद ही परेशान हो रहे होते हैं। तो माँ कहती जाओ, क़यामत के दिन मिलेंगे। ऐसी माँ थी गौस पाक की, पैसे भी दिए, एक ही चीज सिखाई, एक ही नसीहत, बेटा सच बोलना, हर हाल में सच बोलना। 40 दिनार भी दे दिए। रास्ते में डाकू आ गए, अटैक, सारे काफले वालों से पैसे छीन लिए। इनके पास 18 साल के थे, 17-18 साल का नौजवान। डाकुओं का एक कारकुन आया, कहता पैसे हैं कहाँ हैं? कहाँ हैं? का कपड़े में छुपाए। कितने हैं? का 40 दिनार। हंसने लगा, कहता कैसा लड़का है, अपने सारे पैसे भी बता रहा है, किधर छुपाएं ये भी बता रहा है। लोग तो हमसे पैसे छुपाते हैं, ये खुद ही बता रहा है। वो गया सरदार को लेकर आया, एक अजीब सा लड़का है, कहता है पैसे भी हैं, किधर है ये भी बता रहा है। सरदार साहब आ गए, किधर है पैसे? का इधर है। कितने? 40 दिनार। क्यों बता रहे हो? लोग तो छुपाते हैं हमसे पैसे। कि बात ये सफर को चला था तो माँ ने कहा था हर हाल में सच बोलना। मैं अपनी माँ से किया हुआ वादा नहीं तोड़ सकता। पैसे चाहिए तो ले लो। आए हाय हाय। अब मेरी बात जरा अल्लाह करे आप पिक कर जाए जो मैं कहना चाह रहा हूँ। गौस पाक ने कोई बयान किया था, कोई तबलीग की थी? नो। गौस पाक ने ये भी नहीं कहा था डाका डकैती छोड़ दो, मत लूटो मुझे, अल्लाह से खौफ करो। नो, नथिंग। सच बोला, मगर वो अल्फाज चूंकि सच्चे अल्फाज थे ना, वो ऐसे निकले जबान से कि डाकुओं को सरदार रोने लग गया। उसके चेले कहते हैं क्या हो गया सरदार साहब, क्यों रो रहे हो? कहते ये नौजवान अपनी माँ से किया हुआ एक वादा नहीं पामाल कर रहा। मैं अल्लाह के किए हुए कितने वादे रोज पामाल कर रहा हूं, लोगों की डकैतियां करता हूं, इनके माल छीन लेता हूं, मेरा बनेगा क्या? वो रोने लग गया। तौबा की, सारे काफले वालों का माल लौटाया और इज्जत के साथ सबको रवाना कर दिया। इस वाक्य से क्या सीखने को मिला? जबान सच्ची होना, दिल प्योर हो, फिर अल्फाज दिल में उतरते हैं। हाँ, फिर तबलीग की भी जरूरत नहीं होती है। बंदे के चेहरे को देखकर लोग बदल रहे होते हैं। हाँ, औलिया किराम की सीरत में है, लोग चेहरा देख के तौबा कर लेते थे। खुद नबी पाक की सीरत में मिलता है, कुफ्फार आते थे चेहरा मुस्तफा देखते, कहते किसी झूठे का चेहरा नहीं हो सकता, जो कहते सच ही कहते, कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाते। वो चेहरा ही बताता था। हाँ, ये भी मैं आपको बताऊं, सच है ना, सच्चे के चेहरे पे नूर होता है। हाँ, उसका चेहरा देख के आपको उसकी बात मानने का जी चाहेगा। ये सच की एक बरकत लिखी है किताबों में। तो झूठा होगा ना, उसके चेहरे का नूर भी छिप जाता है और मुस्तरे बेकरार, बड़ा बेकल होता है झूठा। मगर गौसे पाक की जबान से एक जुमला निकला। अच्छा, इसकी मैं आपको आज की मिसाल देता हूं। वो तो चले उस जमाने की मिसाल थी ना। गौसे पाक का फैजान है एक शख्सियत के पास, करोड़ों लोगों को जिसने गौसे पाक के दामन से वाबस्ता किया ना, लाखों लोगों को, वो मेरे पीरो मुर्शिद अमीर अहले सुन्नत है। मैं आपको एक मिसाल देता हूं, ये मुबल्लिगीन के लिए भी मदनी फूल है। हम बाज़ औक़ात कहते हैं यार बयान करता हूं कोई बदलता नहीं है, दर्स देता हूं कोई सुनता नहीं है, बच्चों को समझाता हूं बच्चे नहीं मानते। यार अमीर अहले सुन्नत की जबान से जुमला निकलता है। अभी रबीउल अव्वल की बात है, आपने फरमाया कि मेरी नीयत है, मेरी ख्वाहिश है कि 12 अरब दुरूद पाक का तोहफा नबी पाक की बारगाह में पेश करना है। सारे दावत इस्लामी वाले, तमाम आशिकान रसूल दुरूद पाक पढ़े। अभी आज मैं आते थे पढ़ रहा था कारकर्दगी, 45 अरब दुरूद पाक पढ़ लिए गए। यार जबान से निकलते लोग अमल करना शुरू कर देते। कैसे? कि वही बात है, ये फैजान गौसे आजम है, दिल साफ हो ना जिसका। हाँ, पर नहीं मगर ताकत परवाज रखती है। जो जबान दिल से निकलती है ना, वो असर रखती है, लेकिन उसके लिए पहले दिल साफ करना जरूरी है। मुबल्लिगीन के लिए भी मदनी फूल है। मैं कहूं, मैं चाहता हूं कि मेरी बात दिल में उतरे ना, पहले ये साफ करना होगा। अंदर सब गंदगी भरी हुई हो, है झूठ भी चल रहा हो, गीबत भी चल रही हो, बदगुमानी भी चल रही हो, कीना भी रखा हुआ हो, दुश्मनी भी रखी हुई हो, और मैं कहूं मेरी बातें लोग माने, नहीं होगा। पहले इसको साफ कर लो, फिर तुम सादी सादी सी बातें करोगे ना, वो भी लोग मांगना शुरू कर देंगे, वो भी दिलों में उतरना शुरू हो जाएंगी, वो भी लोग उस पर बदलना शुरू हो जाएंगे। तो ये फैजान गौसे आजम, गौस पाक की सीरत का ये बदरी फूल। कितनी बार ये वाकया सुना, मैं तो जब से छोटा हूं जब से सुन रहा हूं ये डाकुओं वाला वाकया, मगर सच्चे हुए कि नहीं? सवाल ये है, अगर वाकई गौस पाक से मोहब्बत है ना कादरियों,
तो फिर झूठ से सच्ची तौबा करें। ये झूठ ऐसी बर्बादी लाता है ना, हमें अंदाजा ही नहीं है। हमारी बरकतें खत्म हो जाती हैं, हमारे चेहरे से नूर खत्म हो जाता है, तबीयत में सुरूर खत्म हो जाता है, फैमिली में मोहब्बत खत्म हो जाती है। अब देखिए ना, हदीस पाक में आता है जिसका मजमून है कि जो एक बार झूठ बोलता है, रहमत का इसके मुंह से इतनी बदबू निकलती है कि रहमत का फरिश्ता 1 मील दूर हो जाता है। अच्छा, उलमा ने इस पर भी बड़ी डिबेट की कि यार बदबू निकलती है तो हमें क्यों नहीं आती, हम तो रोज पेस्ट कर रहे होते हैं, बराबर वाले को भी नहीं आती। बड़ी प्यारी उसकी एग्जाम्पल दी का, जो ये जमादार होते हैं ना, हैं, ये गटर में उतर जाते हैं, इनको फिर भी बदबू नहीं आती क्योंकि इनकी इतनी बदबू में रहने की आदत हो गई होती है। तो उलमा कहते हैं आसपास अब इतना झूठ हो गया है, इतने लोग झूठ बोल रहे हैं कि किसी को इसकी बदबू ही महसूस नहीं हो रही है, मगर निकलती है बदबू और फरिश्ते दूर हो जाते हैं। अब आप बताइए, जिसने रहमत के फरिश्ते ही दूर कर दिए तो बरकत कहां से आएगी? कारोबार में झूठ, फैमिली में झूठ, दोस्तों में झूठ, बस बात बात पे झूठ, पता किसी फायदा भी नहीं फिर भी झूठ बोलना है, आदत सी बन गई है झूठ बोलने की। ना करें ऐसा, ये जहन्नम में ले जाने वाला काम है। नबी पाक ने मेराज की रात देखा जिनको अजाब दिया जा रहा था, उसमें एक शख्स को ऐसा अजाब दिया जा रहा था, जंबूर कहते हैं, हुक कह लें, इसको चमड़े पे डालकर खींचा फरिश्तों ने, गुद्दी तक ले गए, फिर बाईं तरफ लाकर गुद्दी तक ले गए तो ये वाली गुद्दी ठीक हो गई, ये वाला जबड़ा ठीक हो गया, फिर दोबारा इसको शुरू, यानी ये राइट लेफ्ट कयामत तक अजाब होता रहेगा। फरमाया क्यों हो रहा है ये अजाब? का हुजूर ये झूठ बोलते थे। कैसे बर्दाश्त करोगे? कभी डेंटिस्ट के पास गए? ज्यादा मुंह खोलता है जब कुछ किसी ट्रीटमेंट के लिए, जान निकल जाती है, ये तो चीर दिया जाएगा ना, कैसे बर्दाश्त करेंगे? बचपन से सुन रहे लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठे पर खुदा की लानत। कभी सोचा कि हम तो इतना झूठ बोलते हैं? तो ना करें ऐसा, सच बोलें। हम सच्चे आका के उम्मती हैं। मेरे आका तो वो हैं कि 40 साल की उम्र में भी ऐलान नबूवत नहीं किया था। अहले मक्का के सामने खड़े होकर आका ने फरमाया था बताओ मैं कौन हूं? तो उन लोगों ने क्या कहा था? आप सादिक हैं, आप सच्चे हैं, आप अमीन हैं, सच्चे नबी का मैं उम्मती हूं। और हमारे बारे में लोग क्या कह रहे हैं? नहीं भाई नहीं, इसकी बात पे भरोसा नहीं करना है, जो कहता है गलती होता है, आधी बात मानना है इसकी। हाँ, जो वादा करेगा पूरा नहीं होगा, देख के पैसे देना, पैसे वापस नहीं मिलेंगे। हाँ, समझ ले भाई, ये जो बोलता है गलती होता है। यानी किसी मुसलमान का तारुफ ऐसा हो रहा है। आप सोचिए, मेरे बारे में कोई ऐसी बात करेगा कि यार इससे बात करने में ख्याल करना, यानी हमारे बारे में तो लोग कहें कि उम्मती ऐसा सच्चा है तो उसके नबी कैसे सच्चे होंगे, उम्मती के अखलाक ऐसे तो उसके नबी के अखलाक कैसे होंगे। मगर अनफॉर्चुनेटली आज मुसलमान से डर रहा है। तो भूल गए आप वाकया कि पहले एक शख्स किसी ने किसी गैर मुस्लिम से पैसे लिए, पैसे नहीं दे रहा था, ईसाई से गालिबन लिए थे। ईसाई ने मुस्लिम से पैसे लिए, ईसाई वापस ही नहीं कर रहा था। कई बार मुसलमान गया, मेरे पैसे दे दो, नहीं दिए। एक दिन वो चला गया उनके पादरी के पास, कहा यार आपके मजहब का बंदा है, मुझे मेरे पैसे नहीं दे रहा। उसने एक पर्ची लिख के दी, कहा जाके उसको दे आओ। पर्ची दी, उसने पैसे निकाले, फौरन दे दिए। कहा पैसे बाद में लूंगा, पहले बता पर्ची में क्या लिखा है। इतने दिन से मैं तो धक्के खा रहा था, मुझे देता नहीं था, एक पर्ची पे दे दिया। कहा नहीं पर्ची नहीं दूंगा, पर्ची नहीं बताऊंगा, पैसे ले जा, तेरा काम हो गया ना। कहते नहीं तेरी मेहरबानी, पर्ची तो देखूंगा। बड़ी बहस हुई, आखिरकार बहुत जिद की उसने पर्ची पकड़ा दी। पर्ची पता क्या लिखा था? उस ईसाइयों के जो पादरी ने लिख कर दिया था, क्या तू मुसलमान हो गया जो लोगों के पैसे टाइम पे नहीं देता है? अब बताओ, ये चाटा नहीं है हमारे मुंह पे कि आज दुनिया में लोग मुसलमान लोगों से काम करने में डर रहे हैं। हालांकि होना क्या चाहिए था, उस नबी के उम्मती हैं कि हमसे बिजनेस करने वाला कहता है यार आंखें बंद करके मुसलमानों से काम करो, ये जो कहते हैं सच होगा, क्योंकि हम सच्चे नबी के उम्मती। इतना झूठ, और ये झूठ की बर्बादी में आपको बताऊं, हमें तो दोस्त भी झूठे ही अच्छे लगते हैं। अरे यार बड़ा मजा आता है, सारी रात बहुत हंसाता है, घुमाता है, फिराता है, अजीब अजीब बातें होती हैं, कोई बात नहीं, झूठ बोलता है लेकिन एंजॉय करते हैं। ना बैठा करो झूठों के साथ। हाँ, जो उस पर लानत बरसेगी ना, तुम पर भी बरसेगी। कुरान कहता है कूनू मअस सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ। हम बैठे झूठों के साथ हैं। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूं। एक शख्स था, अपनी वाइफ से बड़ी मोहब्बत थी, कहता यार बीवी से काम कराने से बेहतर है पैसे अल्लाह ने बड़े दिए, कोई गुलाम खरीद लेता हूं। उस जमाने में गुलाम खरीदे जाते थे। वो गया बाजार में गुलाम खरीदने, कितने का? बड़ा 50% डिस्काउंट में मिल रहा था। मिसाल के तौर पे 10,000 रेट था, का 5,000 में ले जाओ। तो यार 5,000 में बड़ा तगड़ा मेहनती लग रहा है। कि एक ऐब है इसके अंदर। ऐब क्या? बोले साल में एक बार झूठ बोलता है। बोले बस एक बार साल में? मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ, कहता हूँ हम तो रोज बोलते हैं, कोई बात नहीं, साल में एक झूठ चलेगा, दे दो भाई। ले लिया उसने, ले लिया, पूरा साल खिदमत की उसने, खाना वाना ये वो सफाई। बोला यार कमाल का बंदा। वो भूल भी गया कि साल में एक बार झूठ बोलता है। पूरा साल निकल गया, उसका हो गया साल पूरा, उसका टाइम आ गया। उस जालिम ने पता क्या किया? उसकी बीवी के पास गया। मैं आपको पते की बात बता रहा हूँ, देखो पूरा साल आपका नमक खाया है, मुझे अंदर की इतला है, मिलते ना आपको भी दोस्त, आपके अंदर की इतला लाया हूँ। हाँ, उसके घर में ये हो रहा है। अपने को भी कान लगा के सुनना है किसके घर में क्या। क्यों सुनना है भाई? क्यों किसी का ऐब ढूंढना है? क्यों किसी के प्रॉब्लम हमने सुनने हैं?
کہتا اندر کی بات لایا ہوں. کیا لایا ہوں؟ آپ کے شوہر نے دوسری شادی کا ارادہ کر لیا ہے, آپ کو طلاق دینے والا ہے, آپ سے دل بھر گیا اس کا, آپ کچھ کر لو. وہ بولتی میں کیا کروں, تم بتاؤ. میرے پاس ایک بابا ہے, ہاں اس کو آپ کو کرنا یہ ہے کہ اپنے شوہر کے گردن کے قریب کے بال کاٹ کے مجھے دے دو, وہ دم کرے گا, بس پھر وہ بال اس کو سنگانے, آپ کا دوست, آپ کا جو شوہر ہے نا وہ بھول جائے گا اس عورت کو. بس اتنا سا کام ہے, اتنا سا کام. میم صاحب یہ اس طرح پکڑ لو اور اسی اس طرح سے بس یہ جب سوئے تو گلے کے پاس سے تھوڑے سے بال کاٹ دینا. کہا ٹھیک ہے آج رات ہی کاٹ دوں گی. بیوی کو لگا دیا اس کام پہ. اب شوہر کے پاس گیا, صاحب اندر کی خبر لایا ہوں. یہ آتے نا آپ کے پاس بھی اندر کی خبر لے کے, یہی کر رہے ہوتے ہیں, ادھر کی ادھر, ادھر کی لگائی بجائی. صاحب اندر کی خبر لایا. کیا آپ کی بیوی کوئی اور پسند آ گیا ہے اور آپ کو دنیا سے آپ کو قتل کرنے کا پلان بنا لیا. بولے مجھے میری بیوی مارے گی, پاگل ہو گیا ہے, اتنی محبت کرتی ہے. نہیں صاحب میں اندر, آپ دیکھیں آپ کا نمک کھایا, جھوٹ نہیں بولوں گا, آپ خود چیک کر رہے ہیں. بولا کیسے؟ آج رات جاگتے رہیے گا, اس طرح لے کر آئے گی اور آپ کی گردن پہ پھرانا ہے اس نے اس طرح. بولا پاگل ہو گیا ہے تو. بولا آپ دیکھ لیجیے گا, اب جس کو یہ بتا دے اس کو ویسے نیند نہیں آئے گی. وہ بستر پر آنکھیں بند کر کے جھوٹی موٹی لیٹا. آئی بیوی بھائی اس طرح بھی ہاتھ میں اور گردن کے پاس بھی لے آئی. وہ بیچاری آئی تھی بال کاٹنے, وہ سمجھا گردن پہ پھرانے آئی. اس کو نیند سے اٹھ کے پکڑا اور اپنی بیوی کی گردن پہ اس طرح گھما دیا. بیوی تڑپ تڑپ کر مر گئی, شوہر کو جیل ہو گئی اور بعد میں اس کو بھی پھانسی ہو گئی. ایک جھوٹ پورا گھر برباد. ہم سمجھتے ہیں جھوٹ کوئی چیز نہیں ہے, خاندان کے خاندان برباد ہو جائیں گے, کاروبار تباہ ہو سکتے ہیں. اللہ کو جو چیز ناپسندیدہ ہے نا, اور منافق کی علامتوں میں سے کہا گیا کہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے, اور جھوٹ سے بچ جاؤ گے نا تو کتنے گناہوں سے بچو گے. ایک شخص آیا تھا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں, کہا حضور میں نے سنا بہت ساری چیزیں منع کرتے ہیں, شراب کا بھی منع کرتے ہیں, بدکاری کا بھی منع کرتے ہیں, چوری کا بھی منع کرتے ہیں, میں اتنی ساری چیزیں نہیں چھوڑ سکتا. اچھا نبی پاک کی اب اس واقعے میں شان بھی پتہ چلتی ہے کہ کیا شاندار میرے آقا ہیں, جو چاہے فرما دیں. سرکار نے جو کہہ دیا وہ ہو گیا. کہا ایک چیز کا منع کرے تب اسلام لاؤں گا. آقا نے فرمایا اچھا ایسا کرو, جھوٹ نہ بولنا, بس اتنا ہی کام. کہاں اتنا, جھوٹ نہیں بولنا ہے, کلمہ پڑا مسلمان ہو گیا. بولا یہ تو بڑا آسان ہو گیا, میں تو اتنے سارے گناہ کرتا تھا. گیا گھر پہ, ٹائم آ گیا شراب پینے کا, روز پیتا تھا. کہا یار شراب پی تو لوں گا, مگر نبی پاک نے کہا جھوٹ نہیں بولنا, کل جا کے بتاؤں گا کیسے, پوچھیں گے کیا کیا, تو شراب پی تھی. شراب چھوڑ دی. چوری کا ٹائم آیا, چوری کرنے نکلا. کیا چوری کر تو لوں گا, پیارے آقا کی بارگاہ میں کل جاؤں گا, پوچھیں گے کیا کیا, کیسے بتاؤں گا چوری نہیں کی. پھر جھوٹ بولنے کا منع کیا, بدکاری کا ارادہ کرنے کیا. پھر یہی خیال آیا, دوسرے دن جا کے کہتا حضور آپ نے تو کیا مہربانی کی, مجھے جھوٹ سے کیا بچایا, میں سارے گناہوں سے بچ گیا. تو جھوٹ سے بچ کر تو دیکھو یار اتنی برکت. اچھا کاروبار میں بھی ایک برکت آ جائے گی. اچھا جھوٹا جو ہے نا آلویز کنفیوزنگ. کچھ لوگ آپ کو نظر آئیں گے, آپ مت امیجن کرنا, اپنے بارے میں سوچو, اگر میں کنفیوز رہتا ہوں نا, ڈسٹرب رہتا ہوں, پریشان رہتا ہوں, لکھا ہے کتابوں مضطرب رہے گا جھوٹا, کیونکہ اس نے جھوٹ بولنا ہے نا. مثال دیتا ہوں, چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اب جو دوستوں, اچھا کچھ لوگوں کی خامہ خواہ جھوٹ بولنے کی عادت ہے. اب بیچارہ رہتا مثال کے طور پر سولجر بازار میں, ہاں بھائی کہاں رہتے ہو, ڈی ایچ اے میں. اچھا کون سے فیز میں, اچھا اب دوسرا جھوٹ بولنا پڑا, فیز تو یاد ہی نہیں تھا, تو ڈی ایچ اے فیز 6 میں رہتا. اچھا تو مکان میں فلیٹ میں رہتے ہو, اب تیسرا جھوٹ, نہیں میرا تو اپنا بنگلہ ہے. اچھا بول تو دیا, کام کیا کرتے ہو, اب پتہ چلا ٹیکسی چلاتا ہے, میری تو اپنی گاڑیاں, ٹرانسپورٹ کمپنی ہے. چوتھا جھوٹ, اب بول تو دیا. اب اس بندے کو یاد رکھنا پڑے گا کہ فلاں بھائی کو میں نے گھر ڈیفینس میں بتایا ہوا ہے, فیز 6 بھی یاد رکھنا پڑے گا, گاڑی ٹیکسی نہیں, اس کو گاڑیوں کی کمپنی بھی یاد رکھنی پڑے گی, بنگلہ بھی یاد رکھنا پڑے گا. اب جب اچھا ادھر فائل الگ سنبھالی ہوئی ہے, کبھی کہیں لیٹ ہو گئے آفس میں, ہاں بھائی کیوں آئے, 3 دن تک نہیں آ رہے, چھٹی کر کے آئے, وہ نانی کا انتقال ہو گیا. حالانکہ اب اس کو یاد رکھنا پڑے گا آفس میں نانی مر گئی ہے, اب نانی بیمار نہیں ہو سکتی. جھوٹ بولا نا تو اب یاد رکھنا, فائل ہی سنبھالنا ہوتا ہے. جو جھوٹا ہوگا نا اس کو سب کے سامنے, اچھا وہ جھوٹا پکڑا بھی جاتا ہے, ٹینشن میں الگ نظر آئے. اب بھائی جس کو سچ بولنا ہے اس کو نیند سے اٹھاؤ, کہاں رہتا ہے, بس سولجر بازار میں, کیا کرتا ہے, ٹیکسی چلاتا ہوں. جو سچ ہے اس کو ٹینشن کا ہے, کسی چیز کی ٹینشن نہیں ہے, جو ہے وہ کہے گا نا. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ سچ بتانا ہی نہیں ہے. کیوں چھپانا ہے لوگوں سے یار, کیوں اپنی بڑائی مارنے کے لیے جھوٹ بولنا ہے. کاروبار کریں گے, اتنی کی خرید, اچھا اس نے پوچھا بھی نہیں ہے. مزے کی بات ہے کبھی کبھی گاہک پوچھتا بھی نہیں ہے کہ بھائی 500 روپے کا ہے, 750 450 پونے 500 کی تو خریدے, 15 روپے کما رہا ہوں آپ سے. اس نے کب پوچھا کتنے کما رہے ہو بھائی, کیوں قسمیں جھوٹی کھا رہے ہو. تھوڑی دیر میں وہ تھوڑی سی کم وہ کرے گا, کیا نام بارگیننگ کرے گا تو 450 میں دے دیتے ہیں. تو نے ابھی تھوڑی دیر پہلے تو کہا تھا 450 میں خریدا ہے. بس بچوں کی روزی کما رہا ہوں, اللہ کی قسم, بات بات پہ قسم, بات بات پہ جھوٹ. ہم یہ پیسے کریں گے کیا جھوٹ بول کر, آپ سوچیے تو صحیح. آپ ایک بات خود دیکھ لیں, جس مارکیٹ سے بھی آپ کا تعلق ہے, جو سچا ہوتا ہے نا, سچا جو کہتا ہے وہی مال دیتا ہے نا, اس کا مال مہنگا بھی بک رہا ہوتا ہے, مارکیٹ سے مہنگا, اور بعض اوقات اس کے بعد ٹائم نہیں ہوتا.
ہم سمجھتے ہیں ایک بار جھوٹ بول کے مہنگا بیچ دیں تو وہ اگلی بار تھوڑی آئے گا گاہک آپ کے پاس. ہم نے راشن والوں کو دیکھا, ہم نے کپڑے والوں کو دیکھا, جس کی چیز سچی, جس کا کلر پکا, جس کی بات سچی, جس کی کوالٹی سچی, مارکیٹ سے ڈبل ریٹ 1.5 ریٹ میں بیچ رہا ہوتا ہے, لوگ اس سے لیتے. یار آدمی سچا ہے تو سچے کو آج بھی برکت ہے. یہ خامہ کا ہی دماغ شیطان نے ڈال دیا, بھائی سب جھوٹ بولتے, تو جھوٹ نہیں بولے گا تیرا مال نہیں بکے گا. نہیں, سچے کو ہر چیز میں اللہ برکت دیتا ہے. چہرے پہ الگ نور ہے, بات اس کی الگ, لوگ ماننے لگیں گے. تو پلیز اے غوث پاک کے چاہنے والوں, غوث پاک سے محبت کا نام صرف یہ نہیں کہ ہم منقبت سنیں, ہم اجتماع میں آئیں, ہم لنگر کھائیں, نعرے لگائیں, چلے جائیں, یہ بھی کرنا ہے, مگر کچھ بدلاؤ بھی تو لاؤ نا اپنے اندر یار. تو غوث پاک تو بچپن سے سچ بولنے کی بات کر رہے ہیں اور ہماری زبان پر ہی سچ نہیں آتا. پھر یہ جو نوجوان بیٹھے ہیں, آخری بات, مذاق میں جھوٹ, مستی مذاق, خامہ خواہ جھوٹے لطیفے سنانے, جھوٹے واقعات سنانے, لوگوں کو ہنسانا ہے. حدیثوں میں آتا ہے جو لوگوں کے ہنسانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے وہ روتا ہوا جہنم میں جائے گا. کیوں؟ مطلب لوگوں کو ہنسانے کے لیے ہم نے جھوٹ بولنا ہے. نہیں کریں ایسا. مزاح کریں, ہاں جائز مزاح ہوتا ہے. مزاح کیا ہے؟ میں بھی ایسی بات کروں, میں بھی مسکراؤں, آپ بھی مسکرائیں, کہ کوئی جھوٹی بات بھی نہ ہو, کسی کی دل آزاری بھی نہ ہو. ہمیں تو مذاق ہی وہ والا آتا ہے, پہلے کسی کی فلم چڑھائیں, کسی کا نام بگاڑیں, کسی کی نقل اتاریں, پھر میرے دوست ہنسیں گے تو مزہ آئے گا. یعنی پہلے ایک کا دل ٹوٹے تب جا کے میرے دوست مسکرائیں. ایسے مذاق کا کیا کرنا ہے کہ کسی کی دل آزاری حرام کام کر کے میں ہنس رہا ہوں؟ نہ کرو ایسا. سرکار دو عالم علیہ السلام کا مزاج مبارک کیسا ہوتا تھا؟ ایک خاتون آئی, کہتی حضور مجھے اونٹ چاہیے, آپ مجھے اونٹ عطا فرمائیں. نبی پاک فرماتے ہیں اونٹنی کا بچہ دیں گے تم کو. کہا حضور مجھے اونٹ چاہیے, آپ اونٹنی کا بچہ دیں گے؟ حضور مجھے اونٹ عطا فرمائیں, ہم تمہیں اونٹنی کا بچہ دیں گے. کہا حضور مجھے اونٹ چاہیے. نبی پاک نے فرمایا کہ ہر اونٹ کسی نہ کسی اونٹنی کا بچہ ہی ہوتا ہے. اب دیکھیں کتنی پیاری بات, سب مسکرائے اور اونٹ بھی مل گیا. تو مسکراہٹیں بکھیرنے کے لیے جائز طریقے سے بھی تو بات ہو سکتی ہے, لیکن ہم تکلیف دے کر جو مذاق اڑاتے ہیں نہ کریں. کسی کا نام رکھ دیتے ہیں, لمبا چھوٹا موٹا کانا, نہ. اگر کسی کے اندر کوئی عیب ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو, یا اللہ تو نے مجھے پرفیکٹ بنایا. جیسا توتلا بولتا ہے دوست, ویسے ہی توتلا بول کے اس کا مذاق اڑاتا ہے. وہ روتا ہوگا گھر جا کر, آپ کے سامنے نہیں روتا کہ یار کاش زبان ٹھیک ہوتی, دوست میری بولنے کا, میرے چلنے کا مذاق, جیسا جو لنگڑا چلتا ہو, جیسا لنگڑا چل کے دکھا رہے ہوتے ہیں. کبھی بھی نہ کرنا. عربی کا ایک مقولہ یاد کر لو, من ضحکا ضحکا, جو ہنستا ہے پھر اس پر ہنسا جاتا ہے. ایسا نہ ہو کل مجھ پر لوگ ہنسیں. ہنسنے میں مزہ بڑا آ رہا ہے, لیکن کسی کا دل دکھا کے مت ہنسو, کسی کی دل آزاری نہ کرو. تو بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیوں, غوث پاک کی سیرت کے 2 واقعات اور ان سے 2 میسیجز کہ بچوں کی شادی کرنی ہے, اپنی شادی کرنی ہے تو پریورٹی دینداری کو دیں, اور زندگی میں کبھی بھی جھوٹ کے قریب نہ جائیں. اللہ مجھے اور آپ کو ہمیشہ ہر حالت میں سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے.